यूटी क्लिक्स के मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आप सब ही ये बात जानते होंगे कि क़यामत बर्पा होने के हवाले से दुनिया के तमाम बड़े मज़ाहब में तालीमात मौजूद हैं। क़यामत कब आएगी, इस बात का इल्म तो रब्बे करीम की अज़ीम ज़ात को ही है, लेकिन इसकी चंद निशानियाँ दीन इस्लाम और दीगर मज़ाहब में भी पाई जाती हैं। लेकिन दूसरी जानब साइंस अपनी तरक्की के ज़ोर पर आम इंसानों को क़यामत बर्पा होने के हवाले से आगाही देने की कोशिश करती ही रहती है। इसी कोशिश के तहत एक ऐसी घड़ी तैयार की गई है जिसके मुताबिक ख्याल किया जाता है कि ये क़यामत कायम होने का वक्त बताएगी। डूम्सडे क्लॉक नामी ये घड़ी कब, कैसे और क्यों तैयार की गई और ये किस असूल के तहत काम करती है, और क्या वाकई ही इस घड़ी की मदद से क़यामत का वक़्त जाना मुमकिन है या फिर ये भी एक दजाली फितना है। आज की इस वीडियो में हम इसी पर बात करेंगे। मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हमारी नए आने वाले साथियों से गुजारिश है कि हमारे चैनल यूटी क्लिक्स को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल बटन को भी दबा दें ताकि इस तरह की मज़ीद मालूमाती वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन, डूम्सडे क्लॉक की सबसे ख़ास बात यह है कि ये दोनों अतराफ़ यानी आगे और पीछे हरकत करने के लिए बनाई गई है। इस घड़ी का सबसे ख़ास वक्त रात के 12 बजना है, जिसका इंतज़ार आज तक किया जा रहा है, क्योंकि इस घड़ी में कभी भी 12 नहीं बजे। इस घड़ी में 12 बजने का मतलब क़यामत का वक्त है कि जब इस दुनिया का ख़ात्मा हो जाएगा। दरअसल 1975 में ज़मीनी माहौल में रूनुमा होने वाली तब्दीलियों और इंसानों की लापरवाहियों और एटमी जंगों को मद्देनज़र रखते हुए अमेरिका के कुछ माहिर साइंसदानों ने एक पैमाना बनाया जिसे डूम्सडे क्लॉक यानी मौत की घड़ी का नाम दिया गया। इस घड़ी में रात 12 बजने से मुराद वो वक्त है जब ये दुनिया मुकम्मल तौर पर ख़त्म हो जाएगी, हर तरफ क़यामत बर्पा होगी और इंसानी नस्ल और ज़िंदा रहने वाली हर चीज़ का ख़ात्मा हो जाएगा। इस बात को आप यूं भी कह सकते हैं कि इंसान अपना वजूद खुद ही ख़त्म कर लेगा। पिछले कई सालों में पेश आने वाली सियासी और एटमी जंगों और इसी तरह के दीगर मसाइल की वजह से इस घड़ी के वक्त को कई मरतबा तब्दील किया गया। इसे बनाने वाली ताकतों को जब महसूस होता है कि दुनिया के हालात ख़राब हो रहे हैं और दुनिया तबाही की तरफ जा रही है और ख़त्म होने वाली है, तो वो इस घड़ी का वक्त आगे, जब हालात ठीक लगते हैं तो वो इस घड़ी का वक्त पीछे कर देते हैं। 1947 में जब डूम्सडे क्लॉक बनाया गया था तो इस दुनिया को तबाह होने में 7 मिनट यानी इस घड़ी पर 12 बजने में सिर्फ 7 मिनट बाकी रह गए थे। लेकिन 1963 में इस घड़ी का वक्त 3 मिनट पीछे कर दिया गया, यानी 12 बजने में सिर्फ 10 मिनट बाकी रह गए थे। इसके बाद 1991 में इसका वक्त मज़ीद पीछे करके 11:44 कर दिया गया, यानी 12 बजने में पूरे 16 मिनट बाकी थे। लेकिन 2018 में डूम्सडे क्लॉक का वक्त सबसे कम कर दिया गया, यानी 12 बजने में सिर्फ 2 मिनट बाकी थे। इस घड़ी के मुताबिक आप ये कह सकते हैं कि क़यामत हमारे सरों पर मौजूद है और वो दिन दूर नहीं जिस दिन इस दुनिया का ख़ात्मा हो जाएगा। मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन, जनवरी 2021 में डूम्सडे क्लॉक के हवाले से एक तकरीब मुनक्किद की गई जिसमें डूम्सडे क्लॉक का नया वक्त पेश किया गया, जो कि 12 बजने में 1 मिनट और 40 सेकंड था, यानी क़यामत हमसे सिर्फ 100 सेकंड के फासले पर थी। यहाँ एक सवाल ये भी पैदा होता है कि आखिर ये डूम्सडे क्लॉक किस तरह काम करता है। तो इसका जवाब ये है कि एटमी और एस्ट्रॉइड हमले या इसके अलावा किसी भी बड़ी ताकत से पैदा होने वाली तबाही को मापकर ये देखा जाता है कि इस धमाके के होने में कितना TNT बारूद चाहिए। एटम बम फैटमैन और लिटिल बॉय, जिन्हें हिरोशिमा और नागासाकी पर गिराया गया था, वो इस दौर के सबसे ख़तरनाक तबाही फैलाने वाले हथियार थे। फैटमैन के बारे में आपको बताते चलें, ये एक प्लूटोनियम बम था जिसके धमाके की शिद्दत 21,000 टन थी। इसी तरह लिटिल बॉय यूरेनियम से तैयार किया गया जौहरी बम था जिसका धमाका 15,000 टन की शिद्दत का हामिल था
اور شاید آپ یہ جان کر حیرت میں مبتلا ہو جائیں گے کہ جب انہیں ہیروشیما اور ناگاساکی پر گرایا گیا تو ان کا دھماکہ اس طاقت کو نہیں پہنچا جس کے لیے انہیں تیار کیا گیا تھا۔ فیٹ مین کو 5.6 کلو گرام پلوٹینیم سے بھرا گیا تھا، لیکن جب اسے ناگاساکی پر گرایا گیا تو اس کا محض 1 کلو گرام ہی تباہی کی وجہ بنا، جبکہ باقی تمام تر مواد استعمال نہیں ہو سکا، جس سے آپ یہ کہہ سکتے ہیں یہ بم اپنی اصلی طاقت تک نہیں پہنچا اور اپنی اصلی طاقت نہیں دکھا سکا، مگر اس کے باوجود بھی یہ لاکھوں افراد کی موت کی وجہ بنا۔ یہ وہ وقت تھا جب سائنس اور ٹیکنالوجی نے اتنی ترقی نہیں کی تھی۔ یہ دور 1945 کا تھا۔ تب سے لے کر اب تک دنیا کے بیشتر ممالک نے ایٹم بم بنا کر تیار کر لیے ہیں، جو کہ ان دونوں بم سے کہیں زیادہ طاقتور ہیں۔ ایک سروے کے مطابق دنیا میں اتنے زیادہ ایٹم بم تیار کر لیے گئے ہیں کہ ان سے ہماری دنیا کو کم و بیش 11 مرتبہ مکمل طور پر تباہ کیا جا سکتا ہے۔ اس کے بعد 30 اکتوبر 1961 میں سوویت یونین نے ایک ایسا ہائیڈروجن بم تیار کیا جس کے دھماکے کی طاقت 15 یا 20 ہزار ٹن نہیں، بلکہ اس بم سے پیدا ہونے والی تباہی کی طاقت 50 ملین ٹن تھی۔ اس کو آج بھی بہت سے ناموں سے پکارا جاتا ہے۔ آج بھی اس بم کو زیادہ تر افراد ٹسر بمبا کے نام سے جانتے ہیں، کیونکہ اس بم کی تباہی کا اس وقت کوئی مقابلہ نہیں تھا۔ ٹسر بمبا کو جب چلایا گیا تو اس کے دھماکے سے پیدا ہونے والا مشروم نما دھواں ہمارے ایٹماسفیئر سے نکل کر میسوسفیئر تک پھیل گیا، جو کہ تقریباً 64 کلومیٹر بلند تھا۔ اس کو آپ یوں بھی سمجھ سکتے ہیں کہ اگر دنیا کے سب سے بڑے پہاڑ ماؤنٹ ایورسٹ کو ایک ترتیب میں ایک دوسرے پر 7 مرتبہ رکھ دیا جائے تو تب جا کر وہ اس مشروم کی بلندی کو پہنچ سکتا ہے۔ اس دھماکے کو 300 کلومیٹر کی دوری تک محسوس کیا جا سکتا تھا، اور اس سے نکلنے والی شاک ویوز نے 1000 کلومیٹر کے اندر موجود تمام عمارتوں کے شیشے توڑ کر رکھ دیے۔ اگر کوئی بھی ملک کسی دوسرے ملک پر ایک بھی ایٹم بم گرائے تو دنیا کا وجود ختم ہو جائے گا۔ جب کوئی ملک دوسرے ملک پر حملہ کرے گا تو وہ اپنے دفاع میں جوابی حملہ کرے گا۔ اسی طرح اس کا اتحادی ملک بھی جنگ میں اتر جائے گا، اور دیکھتے ہی دیکھتے یہ جنگ عالمی جنگ کی شکل اختیار کر لے گی، جس سے اس دنیا کا خاتمہ یقینی ہے۔ پاکستان اور بھارت ان ممالک کی لسٹ میں شامل ہیں جن کے پاس ایٹم بم موجود ہیں، اور ان ممالک میں اکثر جھڑپیں جاری رہتی ہیں۔ اگر یہ جھڑپ کسی جنگ میں تبدیل ہو گئی تو یقیناً دنیا کی ایک بڑی آبادی ختم ہو جائے گی، اور اگر اس جنگ میں کچھ افراد زندہ بچ بھی گئے تو وہ بھی اس حملے سے پیدا ہونے والی ریڈیشنز، بیماریوں اور دیگر ضروریات زندگی کے وسائل نہ ہونے کی وجہ سے موت کا شکار ہو جائیں گے۔ اس کے علاوہ اگر پاکستان اور بھارت کے درمیان جنگ کا ماحول بنا بھی تو اس سے صرف یہ دونوں ممالک ہی نہیں بلکہ پوری دنیا کو ہی بہت برے اثرات کا سامنا کرنا پڑے گا، کیونکہ اس جنگ میں استعمال ہونے والے ایٹمی دھماکوں سے پیدا ہونے والا خطرناک دھواں بادل کی شکل اختیار کر کے پوری دنیا میں پھیل جائے گا، جس سے سورج کی روشنی زمین تک نہیں پہنچ سکے گی، جس سے ہر ملک کے جانور اور فصلیں بری طرح تباہ ہو جائیں گی۔ اس کے بعد آسمان سے بلیک رین یعنی کالی بارش ہوگی، جس میں خطرناک ریڈیشنز اور دیگر زہریلے مادے شامل ہوں گے، جس سے بچ جانے والے افراد بھی موت کا شکار ہو جائیں گے۔ ناظرین، آپ اس کو یوں بھی کہہ سکتے ہیں کہ جتنی تباہی اس حملے میں ہوگی، اس سے کہیں زیادہ تباہی اس حملے کے بعد پیدا ہونے والے ماحول سے ہوگی۔ ابھی ہم صرف آپ کو پاکستان اور بھارت کے درمیان جنگ کے نتیجے میں پیدا ہونے والی تباہی کے بارے میں بتا رہے ہیں، لیکن اگر ہم ان ممالک کی بات کریں جو اس وقت ایٹمی ہتھیاروں اور ٹیکنالوجی میں سب سے زیادہ طاقتور ہیں تو حالات اس سے بھی کہیں زیادہ بگڑ سکتے ہیں۔ جیسا کہ ہم نے پہلے ذکر کیا کہ اس دنیا میں ایٹمی ہتھیار بہت زیادہ تعداد میں موجود ہیں، جن کا 1% حصہ بھی اگر استعمال کیا جائے تو وہ دنیا کے 1 بلین افراد کی جان لینے کے لیے کافی ہے، اور انہی حقائق کو سامنے رکھتے ہوئے ڈومز ڈے کلاک بنایا گیا تھا،
डूम्स डे क्लॉक एटमी हथियारों की तादाद और इनकी ताकत को जांचने वाले आले के तौर पर इस्तेमाल होता है। ताहम इसके वक़्त को बदलने के पीछे क्या राज है और कैसे ये घड़ी तबाही के वक़्त के करीब और दूर होती है, ये राज घड़ी को बनाने वाली और चलाने वाली ताकतें ही जानती हैं। मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन, ये थी हमारी आज की वीडियो। उम्मीद है आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। इंशाअल्लाह आपसे मुलाकात होती है अगली वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।